फरवरी को जो हुआ और जो फिर 9 को हुआ, अवाम की तो हक राय दही पर डाका डाल दिया। कमजोरी है पाकिस्तान के इदारों की। मैं पार्लियामेंट्री लीडर हूँ मेरे भाईजान, हम लाल रुमाल लगा रहे हैं, तो आप मेहरबानी करें बर्दाश्त कर लें थोड़ा सा। थ्रोन आउट, सस्पेंडेड। तो आपको अगर अमल करते और मौका उनको देते ना तो आपको बंदे उठाने की जरूरत नहीं थी। आपने जाती अरेस्ट करवाए इनको। क्या मोहतरमा बेनजीर भुट्टो अगर आज होती तो इस तरह के प्रेशराइज करके उठाकर लोगों को आइन में तरामीम करने की हिमायत करती? हम जो बोलते हैं, जो सोचते हैं, जो हमारे दिलो दिमाग में, खुदा उसे जानता है। खुदा नीयतों का वाकिफ हाल है। इन्नमल अमालु बिन्नियात, इंसान के अमल का दारोमदार नीयत पर है। बुरी नीयत से, रियाकारी से नमाज भी पढ़े तो बातिल है और खुदा उन दाल से कबूल नहीं करता। देखिए, तरमीम, आइन के अंदर तरमीम, ये पार्लियामेंट का हक है जो आइन के अंदर मौजूद है। पूरे पाकिस्तान के हम उस दौर में रह रहे हैं जो मुतवज्जो है पाकिस्तान की तरफ और आइन इन तरमीम की तरफ। बच्चा इस तरफ तवज्जो की है सोशल मीडिया की वजह से। इंटेंशन बड़ी अहम होती है किसी भी काम की। अगर हम मुसलसल ऐसे काम करेंगे जिससे हम अपने अवाम का एतमाद को बैठेंगे, अवाम पर ट्रस्ट नहीं करेंगे, हत्ता अगर बच्चे वालिदैन पर ट्रस्ट ना करें, वालिदैन गलत फैसले करते रहें तो बच्चे भी एतमाद नहीं करते और खानदान बिखर जाता है। इंटेंशन बहुत आम है। जब पहली बार तरमीम कराने की कोशिश की गई तेजी के साथ, जल्दी के साथ, तो शुकूक और शुबहात पैदा होना शुरू हो गए। ये आइन जैसा कि कहा गया कि वो बुनियादी डॉक्यूमेंट है, सोशल कॉन्ट्रैक्ट है अवाम के दरमियान, जिस पर हमारी फेडरेशन कायम है। लिहाजा ऐसी तरामीम या ऐसे तरीके से तरामीम करना जो आइन के तकद्दुस को, उसकी हुर्मत को पामाल कर दे, खराब कर दे, तखरीब कर दे, ये मुनासिब नहीं है। आप देखिए, अभी अख्तर जान साहब यहां तशरीफ फरमा थे, वो चले गए। मैंने पूछा खैर आप किधर? कहा मैं अपने 2 बंदों को ढूंढने आया हूं। आईनी तरामीम अगर जुल्म करके हों, आइन के खिलाफ कदम उठा के हों, लोगों को उठा के किए जाएं, बैठे हैं अच्छा बंदे, अगर लोगों को उठाया जाए, अगवा किया जाए, धमकी दी जाए, ये कौन सी तरमीम है? ये किस आइन के मुताबिक है? क्या हमें इसको कंडेम नहीं करना चाहिए? हमारे साथियों पर, हमारे कोलीग्स पर अगर इस तरह का प्रेशर हो, हमें उसके खिलाफ स्टैंड नहीं लेना चाहिए? अगर ये आप कस्टोडियन है हाउस के, अगर किसी भी शख्स के ऊपर दबाव है, हमें उसका दिफा करना चाहिए। उसकी इज्जत नफ्स है, उसकी इंसानी करामत है। प्रेशराइज करके, दबाव करके अगर आप राय ले लेंगे, उसकी शख्सियत खत्म हो जाएगी, वो अवाम में बेआबरू हो जाएगा, और किसी को बेआबरू करना गुनाह है। इस तरह से तो आईनी तरमीम नहीं हुआ करती। अगर कंसेंसस के साथ कोशिश की जाती, एतमाद किया जाता, अब लोगों का एतमाद उठ चुका हुआ है। आप मुझे बतलाएं, अवाम के कितने मसाइल और मुश्किलात हैं, उनके लिए तो फौरी तौर पर तरमीम की तरफ नहीं जाया जाता या इक़दामात की तरफ नहीं जाया जाता। अचानक रातों रात कोशिश की जाती है। फिर हर सूरत में जल्दी करनी है। क्यों जल्दी करनी है? अवाम का एतमाद बहुत जरूरी है। इस दौर में जब हम तरमीम कर रहे हैं आइन के अंदर, पाकिस्तान के अवाम बहुत बेदार हो चुके हैं, बहुत आगाह हो चुके हुए हैं। लिहाजा अगर हम खुदा न खास्ता ऐसी तरमीम करेंगे जिसमें पाकिस्तान के अंदर जो मौजूद पार्टियां, सियासी पार्टियां, बिलखुसूस PTI, अगर ये साथ ही देगी तो अवाम के अंदर ये मुतनाज़ा तरमीम भी हो जाएगी, आइन भी मुतनाज़ा हो जाएगा। लिहाजा बंदों को उठाना, अगवा करना, प्रेशराइज करना और सख्ती करना, पता नहीं रास्ते बंद कर देना, ये कौन सी तरमीम हो रही है? लिहाजा जरूरी नहीं है कि हम आपस में बैठ सकते हैं, यहां पर हम इकट्ठे हैं, मिलते हैं, सलाम करते हैं एक दूसरे को, एक दूसरे को पर एतमाद कर सकते हैं। इसके लिए माहौल बनाना पड़ता है। माहौल ना बनाएंगे तो हम इसका नुकसान उठाएंगे और पाकिस्तान को नुकसान करेंगे। मेरी गुजारिश ये है कि इस वक्त पाकिस्तान के अवाम में देख रहे हैं, हम सबको देख रहे हैं, खुदा भी देख रहा है। रियासत की ताकत चंद सुतून होते हैं, जिनमें से एक अवाम का एतमाद। अगर कोई सिस्टम अपने अवाम का एतमाद खो बैठे तो वो नहीं चल सकता, उसके फैसले भी नाफिज नहीं होते, अवाम उसको कबूल नहीं करते। मेरी गुजारिश यह कि सेनेट को, पार्लियामेंट को अपने अच्छे इक़दामात के जरिए अवाम के ट्रस्ट और एतमाद को हासिल करना चाहिए। मेरी गुजारिश, हम चीखते हैं कि उठाया जा रहा है लोगों को, अगवा किया जा रहा है लोगों को, प्रेशराइज किया जा रहा है लोगों को, कोई सुनता ही नहीं है, कोई जवाब ही नहीं देता। आए हम पाकिस्तान की खातिर हम इकट्ठे हों, पाकिस्तान की खातिर तरमीम करें, फर्द वाहिद की खातिर हम ना जाएं ऐसी चीजों के पीछे। फिर देखें, कानून के अंदर, आइन के अंदर 3 कुवा मुहिम है, मुकन्नना है, मुजरिया है और अदलिया है। अगर इनका इस्तिकलाल क्वेश्चन हो जाएगा, ये अपना इस्तिकलाल खो बैठेंगे, तो इसका मतलब यह है कि आपका सिस्टम नहीं चलेगा। 3 सुतून है, तीनों को मुस्तकिल होना चाहिए, मुदाखलत नहीं होनी चाहिए। अगर इस्तिकलाल खत्म हो जाएगा, मुकन्नना या मुजरिया ये कि सारी पावर अवाम ने मुझे दी है। आप मुझे बतलाएं, अवाम ने कहां पावर दी है इस वक्त हमें? 2024 8 फरवरी को जो हुआ और जो फिर 9 को हुआ, अवाम की तो हक राय दही पर डाका डाल दिया गया। अवाम ने नहीं इस तरह का हक हमें दिया
کہ ہم آئیں اور ایسی ترامیم کریں جس سے عوام کو کوئی فائدہ ہی نہ ہو، پھر ایسے طریقے سے کریں، بے ڈھنگے طریقے سے بے ڈھنگے طریقے سے کریں کہ رئیس عزت بھی ختم ہو جائے۔ میرے خیال میں جو ابھی ترامیم آئی ہیں اگر کنسنسس کے ساتھ ہوتا اور آرام سے ہوتا کسی کو شاید اعتراض نہ ہوتا، کسی کو اعتراض نہ ہوتا، لیکن ہم احتجاج کرتے ہیں اس بنیاد پر کہ کیوں لوگوں کو اٹھایا گیا، ایم این ایز کو اٹھایا گیا، سینیٹرز کے ساتھ زیادتی و ظلم ہوا۔ اختر جان صاحب یہاں آئے بیٹھے رہے کہ میرے 2 سینیٹر کو میں نے ڈھونڈنے آیا ہوں، جو بھی ابھی آئے اس وقت نہیں تھے، وہ ادھر بیٹھے ہوئے تھے اختر جان صاحب، میں انہیں ملنے گیا۔ میں پارلیمنٹری لیڈر ہوں میرے بھائی جان، تو آپ مہربانی کریں برداشت کر لیں، آپ نے بل تو پاس کروا لینا لیکن برداشت کر لیں تھوڑا سا، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ مائنڈ اپ کر رہے ہیں، میں مائنڈ اپ کر رہے ہیں۔ دیکھیں یہ تو زیادتی ہے میرے خیال میں، یہ میرا ٹائم جو لیا ہے اس کو اضافہ کریں، آپ انٹرفیئر نہ کریں، لہٰذا اس مسئلے میں یہاں پر توجہ پلیز پلیز۔ دیکھیں ابھی میں نے لکھا ہوا ہے، میں بولوں گا ایک سیزن سیاستدان ایسے ہی کرتا ہے، اور میرے خیال میں دیکھیں کاش اس کو آپ کو اگر عمل کرتے اور موقع ان کو دیتے نا تو آپ کو بندے اٹھانے کی ضرورت نہیں تھی، کسی کو دباؤ میں ڈالنے کی ضرورت نہیں تھی، آپ کا فائدہ تھا، آپ کی عزت تھی اس میں۔ ابھی کوئی عزت نہیں ہے، ابھی عوام کو سب کچھ پتا چل چکا ہوا ہے، کون کون اٹھا ہوا ہے، کس کس کو دبایا گیا ہے، کس کس کو لالچ دیا گیا ہے، تو تمیز کے ذریعے لالچ، تہدید، ڈرا کر یا دھوکے کے ساتھ یہ نہ کرنا پڑتا، سب کی عزت ہوتی، اس عوام کی عزت ہوتی، ہم سب کی عزت ہوتی۔ وہ اللہ عوام کی نظروں میں اگر ہم گر جائیں گے ہماری کیا حیثیت رہے گی؟ کیا محترمہ بے نظیر بھٹو اگر آج ہوتی وہ اس طرح کے پریشرائز کر کے اٹھا کر لوگوں کو آئین میں ترامیم کرنے کی حمایت کرتی؟ کبھی نہ کرتی وہ۔ لہٰذا میرے خیال میں آپ اس جماعت کے کسٹوڈین بھی ہیں، اس سے تعلق بھی رکھتے ہیں جس کی جمہوری تاریخ ہے، آپ ان چیزوں کو ڈسکریج کریں اور ان کا راستہ روکیں تاکہ ہمارے ملک میں ہمارا اعتماد بڑھے، ٹرسٹ بڑھے، حیثیت اور اہمیت بڑھے۔ بالکل یہ جناب علامہ صاحب نے جو بہت مدلل بات کی اور بہت ہی جو برننگ ایشو ہے اس وقت جو آئینی ترمیم کی گئی 26ویں آئینی ترمیم، اس کے لیے جو لیجیٹیمیسی ہے وہ جو مینڈیٹ دیا تھا عوام نے، جس کی بنیاد پہ یہ کہا جا رہا ہے کہ پارلیمنٹ سپریم ہے، اگر وہ چوری کی ہے، اگر وہ کسی کی ڈاکہ زنی کی گئی ہے، کسی کا مینڈیٹ چھینا گیا ہے، وہ فارم 47 کی بنیاد پہ بیٹھے ہیں، اللہ کے 99 ناموں کے نیچے اتنا بڑا جھوٹ یہ زیادہ دیر پا نہیں ہوگا، اس کا عذاب الہی بھگتنا ہوگا ان لوگوں کو جو یہ زیادتی کر رہے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فرمان ہے، 1400 سال پہلے انہوں نے فرما دیا تھا کہ کفر کی حکومت تو چل سکتی ہے لیکن ظلم اور ناانصافی کی حکومت نہیں چل سکتی۔ انصاف پہلے ہی سے یہ حالت تھی ہماری کہ ہم 138ویں نمبر پہ تھے دنیا کی انصاف کی دوڑ میں اور انصاف کی صف میں۔ اب کیا نمبر ہمارا بنے گا اس کا کوئی اندازہ نہیں لگایا جا سکتا کہ اپنا اقتدار اس کو دوام بخشنے کے لیے، اس کو بچانے کے لیے، اس کی حفاظت کے لیے کہ چوری کا جو مینڈیٹ ہے وہ عدالتوں میں نہ چلا جائے، جو انصاف پسند جج ہے، جو آزاد منش جج ہے، جو انصاف پر یقین رکھتے ہیں، جو اپنے حلف سے وفاداری کرنا چاہتے ہیں، جو عوام و ناس کو حقیقی انصاف مہیا کرنا چاہتے ہیں، ان کا راستہ روکنے کے لیے انہوں نے پارلیمنٹ کو سپریم ہونے کے بہانے سے ایسی قانون سازی کی کہ اپنے مرضی کے جج لگائے جائیں، حالانکہ ہونا یہ چاہیے کہ میرٹ پہ ہو، ہر ادارے